میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا دوں، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا دوں، روضہ پاک پیش نظر ہے، سامنے میرے آقا کا در ہے، روضہ پاک پیش نظر ہے، سامنے میرے آقا کا در ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، آقا آقا میرے آنسو بہت قیمتی ہیں، ان سے وابستہ ہے ان کی یادیں، میرے آنسو بہت قیمتی ہیں، ان سے وابستہ ہے ان کی یادیں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے لوٹا دوں، بے نگاہی پہ میری نہ جائے، دیدار میرے نزدیک آئے، بے نگاہی پہ میری نہ جائے، دیدار میرے نزدیک آئے، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، دیکھنے کا قرینہ سکھا دوں، آقا مجھ کو اقبال نسبت ہے
दूं मैंने कुछ लोगों को देखा है, अगर कोई नेक काम कर लेते हैं ना तो फिर वो कहते हैं चूंकि मैंने किया लिहाजा सारी दुनिया फौरन ये करे। आप ये क्यों नहीं समझते कि रब ने आपको तौफीक दी है तो आप आजिज हो जाएं अल्लाह के बंदे, आप आजिज़ी इख्तियार करें। वो कहते हैं चूंकि मैं करता हूं लिहाजा मैं अब इतना बड़ा आदमी हूं तो फलाने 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 बंदे तो ठीक ही नहीं। हजरत सादी शिराजी कहते हैं कि तहज्जुद का टाइम था, पुराने जमाने में ना लोग मुसाफिर अक्सर रात मस्जिदों में आके गुजारते थे, तो कहते हैं मस्जिद में लोग सोए हुए थे सारे, तहज्जुद का टाइम था, मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा था, मेरे वालिद भी साथ थे, तो मैंने अपने अब्बा जी से कहा ये देखो कितने बदनसीब हैं, नफलों का टाइम है और ये सोए हुए हैं। तो फरमाते हैं मेरे वालिद कहने लगे काश तू भी सोया ही रहता, लोगों के कपड़े तो ना फाड़ता। ओ खुदा के बंदे, अगर तूने पढ़ी है तो तेरा और रब का रिश्ता है, इसकी बुनियाद पर तू दूसरों को हकीर जानने लग गया। इल्म पढ़े दा मान न करिए माता खी मैं पढ़िया, ओ जब्बार कहार कहावे मते रोड देवे दुध कड़िया।